वतन की मिट्टी गवाह रहना, गवाह रहना, वतन की मिट्टी गवाह रहना, गवाह रहना, वतन की मिट्टी अजीम है तू, अजीम तर अमरीका में गुज़िश्ता दिनों मुनक़िदा ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में शरीक पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों और अमरीका में काम करने वाली समाजी तंजीमों ने मुत्तफ़िक़ा तौर पर चार्टर ऑफ डिमांड मंजूर करते हुए तकरीबन 1 करोड़ ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट का हक देने का मुतालबा किया है। ओवरसीज़ पाकिस्तानी राइट्स मूवमेंट के ज़ेर एहतमाम ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में अमरीका में मौजूद सियासी जमातों और समाजी तंजीमों की क़यादत ने भरपूर अंदाज में हिस्सा लिया। 4 घंटे तक जारी रहने वाले तवील इजलास के बाद ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के हकूक़, मसाइल और उनके हल के लिए एक मुत्तफ़िक़ा चार्टर ऑफ डिमांड मंजूर करके एक नई तारीख रकम की गई। अफ्रीका पाकिस्तान पीटीआई न्यूयॉर्क के एडिशनल जनरल सेक्रेटरी हैं, एक अकाउंटेंट भी हैं, लेकिन यहाँ पे चांद रात भी माशाल्लाह उसकी भी बानी। कौंसल पाकिस्तान कौन सा है, पाक यूएस। आज का जो इस ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस का जो मेन सब्जेक्ट अभी आते हैं हम, जो एजेंडा है जी, जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि ओवरसीज पाकिस्तानी जिनकी तादाद 9 मिलियन के करीब अमेरिका, मिडिल ईस्ट, यूरोप और फार ईस्ट वगैरह में रहती है। और इनकी जो खिदमात है हमारी ओवरसीज पाकिस्तानियों की, वो ये हैं कि अभी जो रिसेंटली आया है इनका कि $29.6 बिलियन लास्ट ईयर में इनकी रेमिटेंस गई है। और मेरे ख्याल में ये, मैं तो जो मेरे जहन के मुताबिक मैं तो ये कहूँगा कि गवर्नमेंट जितने भी आती हैं ये चलती और सिर्फ पाकिस्तानियों के पैसों पे हैं, लेकिन जितनी खिदमात हैं उतनी इनके बारे में ना खटाब किया जाता है, ना इनके इश्यूज जो हैं। जैसे आज का हमारा जो सबसे पहला ये एजेंडे का है वो ये है कि OPRN जो है एक अरसे से पिछले 22-23 साल से ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए वोट, राइट टू वोट का मुतालबा करते आ रही है। मुख्तलिफ मौके पे यहाँ पे पाकिस्तान पे भी हम कर रहे हैं। इसका नुक्ता जो पहला है वो ये है कि हमें पाकिस्तान में सिक्योरिटी रिस्क न समझा जाता है। हर दौर में तकरीबन ये कहा जाता है कि भैया से पैसे तो दो, लेकिन इनकी जो इश्यूज हैं या इनके जो राइट्स हैं, हालांकि हमारे ये जो चीज़ें हम बयान करने जा रहे हैं ये हमारे नेचुरल राइट्स हैं। हमारी पहचान पाकिस्तान है, ठीक है, हम बाहर आए हैं जिस मकसद के लिए भी, माशी हालात के लिए हों या एजुकेशन हो या बिजनेस वाइज हो, हम पाकिस्तानी हैं। और हम चाहते हैं कि हमें सिक्योरिटी रिस्क न समझा जाए, बल्कि हमारे जो इश्यूज हैं, जैसे कि आप समझिए पाकिस्तान में एयरपोर्टों पे, यहाँ पाकिस्तानी एम्बेसी में, कौंसलेट में वो मकाम नहीं है जो होना चाहिए, जिस तरह दूसरे ममालिक ने अपने ओवरसीज लोगों को दी हुई, हमारे यहाँ उतनी नहीं। तो दूसरा जो हमारा ये है, ये तो राइट टू वोट है, जैसे पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट ने इसको पास भी कर दिया है पिछली गवर्नमेंट, और ये तक कह भी दिया है कि भाई आप इसको लागू करें, उनको राइट दें। लेकिन अभी तक बिल तो आ चुका है असेंबली में, लेकिन उस पर आगे नहीं बढ़ रहा। अब अल्लाह करे हमारी गवर्नमेंट में और अपोजिशन में कम अज कम ओवरसीज पाकिस्तानियों के इशूज के बारे में पहली मरतबा तमाम जमातों की क़यादत ने सियासी नज़रियात को बालाए ताक रखते हुए मुत्तफ़िक़ा एलामिया जारी किया, जिसे ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का चार्टर ऑफ डिमांड का नाम दिया गया। चार्टर ऑफ डिमांड में मुतालबा किया गया कि 9 मिलियन ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट का हक पार्लियामेंट के जरिए दिया जाए। अमरीका, यूरोप, मिडल ईस्ट और दूसरे ममालिक में रहने वाले ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को कश्मीरियों की तर्ज पर पाकिस्तानी पार्लियामेंट में एक कोटा मुकर्रर करके नुमाइंदगी का हक दिया जाए, ताकि ये अपने नुमाइंदे खुद मुंतखब कर सकें। पाकिस्तान में उनकी जायदादों की हिफाजत और उन पर माफियाज के नाजायज़ कब्ज़ों को फौरी तौर ख़त्म कराया जाए।
پاکستانی ایئرپورٹس اور گورنمنٹ کے تمام ملکی اور بیرونی ممالک میں دفاتر اور سفارت خانوں میں خصوصی پروٹوکول دیا جائے۔ اوورسیز پاکستانیوں کی سرمایہ کاری کو حکومتی تحفظ فراہم کیا جائے تاکہ وہ بھی اپنے وطن کی ترقی میں اہم کردار ادا کر سکیں۔ اوورسیز پاکستانی رائٹس موومنٹ کی اس کانفرنس میں پاکستانی جماعتوں، پاکستان تحریک انصاف یو ایس اے، پاکستان مسلم لیگ نون یو ایس اے، پاکستان پیپلز پارٹی یو ایس اے، پاکستان مسلم لیگ کاف یو ایس اے، عوامی نیشنل پارٹی یو ایس اے اور ایم کیو ایم پاکستان یو ایس اے کے نمائندوں، صدور اور سیکرٹری جنرلز یا نائب صدور نے شرکت کی۔ اس کے علاوہ امریکہ میں کام کرنے والی سماجی تنظیموں علی زئی فاؤنڈیشن، پیسفو، پاکستانی امریکن مرچنٹ ایسوسی ایشن، ہیبر سوسائٹی، پاکستانی ووٹرز یو ایس اے، پاکستان امریکہ کوآرڈینیشن، پاکستان فریڈم فورم یو ایس اے، امریکن کونسل آف منارٹی وومن کے آفیشلز اور قیادت نے شرکت کی، جبکہ کانفرنس کی میزبانی او پی آر ایم کے نسیم خان علی زئی نے کی۔ آل پارٹیز کانفرنس میں پی ٹی آئی کے زمان خان افریدی، نون لیگ کے راجہ رزاق، ملک ارشاد، راجہ ضمیر، پی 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 کے خالد اوان، سرور چودھری، کاف لیگ کے تنویر اصغر چودھری، اے این پی کے تاج اکبر خان، ایم کیو ایم کے صلاح الدین خان اور سماجی تنظیموں علی زئی فاؤنڈیشن کے خالد اعظم، فیصل حیات خان، پاک امریکن کوآرڈینیشن کے ارشد خان، طاہر رضوان، زاہد رحمان، پاک امریکن مرچنٹ ایسوسی ایشن کے عزیز بٹ، جاوید خان، پاکستان فریڈم فورم کے ڈاکٹر شفیق، شاہد کامریڈ، ہیبر سوسائٹی کے تاج اکبر، ہدایت ہوتی، پاکستان ووٹرز یو ایس اے کے شاہروز خان علی زئی، اقتدار خان، شاویز خان، نعیم خان، ابرار خان علی زئی، پاکستان کرسچن سوسائٹی کے جیمز سیٹریان، منارٹی وومن کی بازا روحی اور پاسفو کی عطیہ شہناز اور شاہین نے اپنی اپنی جماعتوں کی نمائندگی کرتے ہوئے شرکت کی۔ چارٹر آف ڈیمانڈ کی منظوری کے بعد تمام سیاسی اور سماجی جماعتوں کے نمائندوں نے او پی آر ایم کے بانی نسیم خان علی زئی کو تجویز دی کہ اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل کے حل اور مشترکہ کوششوں کو آگے بڑھانے کے لیے سب سیاسی اور سماجی نمائندوں پر مشتمل ایک کمیٹی تشکیل دی جائے، جس پر میزبان سمیت تمام لیڈروں نے اتفاق کیا اور او پی آر ایم کو کمیٹی کا اجلاس جلد از جلد بلانے کی ہدایت کی۔ آخر میں حکومت سے مطالبہ کیا گیا کہ امریکہ کے لیے پی آئی اے کی پروازوں کی بندش سے مشکلات میں اضافہ ہوا ہے، لہٰذا پی آئی اے کی فلائٹس کو جلد از جلد بحال کیا جائے اور ساتھ ہی میت کو پاکستان پہنچانے کی فری سروس بھی بحال کی جائے۔ 30 بلین بھیج رہے ہیں، ان کو کوئی سہولتیں دیں، ان کو سیکیورٹی دیں، ان کو سرمایہ کو ٹکر دیا جائے، جیسے چائنا نے کیا ہے، جیسے انڈیا نے کیا اور کنٹریوں نے۔ تو میرا خیال میں آج اگر 30 بلین کے قریب ہے تو یہ 100 بلین بھی پہنچ سکتا ہے، لیکن یہ تب ہوگا کہ جب اوورسیز پاکستانیوں کے ایشوز حل کیے جائیں گے، ہمارے نیچرل رائٹس جو بنتے ہیں ہمارے کنٹری میں وہ ہمیں دیے جائیں گے، تو پھر پاکستانیوں کو یہ کہ اعتماد بحال کرنا ہوگا، اور پی ٹی آئی کی حکومت ہو، پیپلز پارٹی کی حکومت ہو، نون لیگ کی حکومت ہو، اعتماد بحال کرنا ہوگا۔ اعتماد بحال کرنے کے لیے اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل کو دیکھنا ہوگا، ان کو حل کرنا ہوگا فوری طور پہ۔ ابھی جو ترمیم آ رہی ہیں، جیسے کہ بالیوں میں موجود ہیں، یہ ووٹ کا حق جو ہے یہ پرماننٹ ہونے چاہیے فوری طور پہ، اور ہمارے اپنے نمائندگی کے لیے ایک کوٹا سسٹم، جیسے امریکہ میں، یورپ میں، مڈل ایسٹ میں یا پاکستان کی نمائندگی کے لیے سیٹیں مقرر کی ہیں۔ جو آپ نے کشمیریوں کو ایک کوٹا دیا ہوا ہے تو ہم پاکستانی ہم تو پاکستانی ہیں، ہمارا تو حق بنتا ہے۔ اور اس کے علاوہ جی یہاں پہ ایک اور مسئلہ یہ ہے، جیسے کہ آپ جانتے ہیں پی اے اے کا بہت اچھی ایئر لائن ہے ہماری، ہمیں اس ایئر لائن پہ فخر ہے، ہماری پہچان بھی ہے پاکستان کی، اس کو دیکھے کھڑی لائن لگا دی گیا ہے۔ میں جب امریکہ آیا تھا تو ایک ہفتے میں بہت سارے دوست میرے ایسے ہیں جو نے دیکھی ہیں، تاج اکبر خان صاحب بھی ہیں، چودھری صاحب بھی ہیں، سارے دوست دیکھا تھا کہ پہلے ایک فلائٹ ہوتی تھی، پھر 2 فلائٹ، پھر کرتے کرتے ایک ٹائم ایسا آیا تھا کہ ویک میں ہفتے میں 7 فلائٹ، اور پھر ایک ٹائم ایسا ہے کہ ڈائریکٹ فلائٹ۔ اب ڈائریکٹ فلائٹ ایسی تھی کہ جو 13 گھنٹوں میں ہم یہاں سے جے پی سے ڈائریکٹ لاہور جائیں، کراچی جائیں، اسلام آباد ہم پہنچ جاتے تھے، لیکن اس کا جو حل کرنا ہے اب اس وقت تو بالکل ہی سارے روٹ بھی ختم ہو گئے، پھر دیکھا کوئی آتی نہیں۔ تو یہ بھی ہمارا ایک مطالبہ ہے کہ اس کو بھی بحال کیا جائے، اور امریکہ میں خاص طور پہ، یورپ میں تو فلائٹیں آ رہی ہیں، غالباً ہمارے پڑوس میں کینیڈا میں بھی آ رہی ہیں، تو امریکہ کی فلائٹیں بھی فوری طور پہ شروع کرنی چاہیے، اور جو چودھری شجاع صاحب نے جو کام کیا تھا
اس کو بھی دوبارہ موجودہ گورنمنٹ کو دیکھنا چاہیے کہ یہ ہمارا حق ہے کہ تاکہ ہماری میتیں جو ہمارے بزرگوں کی یا کوئی بھی یہاں فوت کی ہوتی ہے تو اس کو اسی سسٹم کو دوبارہ بحال کے میرے خیال میں اگر ان 2-3 پوائنٹ پہ زور دیا جائے نو ڈاؤٹ کہ ووٹ والی بات ہوئی ہے وہ ہمارا مین اوورسیز کا ہے اور نمائندگی بھی ملنی چاہیے وہ ساری چیز اپنی جگہ پہ ہیں لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کم از کم جو ووٹ دینے کا رائٹ ہے وہ تو جلدی سے جلدی شروع ہونا چاہیے جو اس سال الیکشن ہوں ان میں میرا مقصد ہے کہ ہم سب کو یہ رائٹ مل جانا چاہیے اور ہم وہ رائٹ ایکسرسائز کریں لیکن اس سے بھی زیادہ ضروری چیز ہے میں سمجھتا ہوں کہ پی آئی اے کو اگر ہم حال کروا لیتے ہیں امریکہ میں تو یہ بہت بڑی کامیابی ہوگی جو خان صاحب نے کہا کہ ہماری ریپرزنٹیشن ہونی چاہیے اوورسیز میں جتنے بھی لوگ ہیں امریکہ سے ایک آدھ 2 بندہ ہونے چاہیے یورپ سے ہو مڈل ایسٹ سے ہو تو یہ سب سے بیسٹ جو ہے وہ آپشن ہے اب ہمیں تھوڑا سا میں کرٹک بھی ہوں گا جس کی وجہ سے دیکھیں ہمیں جو سیاستدان ہوتے ہیں نا وہ سوچ کے چیزوں کو نا بڑا لانگ ٹرم سوچتے ہیں پھر ان پہ جو ہے وہ بات کرتے ہیں اب بدقسمتی یہ ہے کہ موجودہ جو سیٹ اپ ہے آپ ان کی تقریریں سنیں تو انہوں نے سب سے پہلے یہ بات کی تھی اس کا جواب لالا دیں گے میرے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں آپ فکر نہ کریں آرام سے سنتے جائیں خان صاحب نے کہا تھا کہ جو اوورسیز میں رہتے ہیں وہ پاکستانی کیسے محب وطن پاکستانی ہو سکتے انہوں نے یہ سپریم کورٹ میں لے کے گئے اور جس کی وجہ سے اس پہ ہمیں جو ہے وہ پابندی لا گئی اب جو ہے وہ جو ڈیول نیشنلٹی والے ہیں وہ بیچارے نہ الیکشن لڑ سکتے ہیں اگر لڑیں گے تو ان کو جو ہے وہ اپنی جو سٹیزن شپ ہے وہ سرنڈر کرنی پڑتی ہے یہ ختم ہونا چاہیے یہ کوئی کنڈیشن نہیں ہونی چاہیے ایک تو یہ ہے کہ سیٹ ہونی چاہیے اور دوسرا جو پوائنٹ ہے پی آئی ای کا وہ بھی بہت ضروری ہے اس پہ بھی کام جو ہے وہ ہونا چاہیے باقی میں جتنے بھی پوائنٹ ہیں ان میں سے کوئی بھی ایسا میں کم از کم ایسا نہیں ہے کہ جس سے جو ہے وہ ڈس ایگری کروں تو زیادہ زور جو ہے وہ یہ ہے کہ ہماری ریپرزنٹیشن جو ہے وہ ہونی چاہیے یہ ورکیبل ہے باقی جو مسئلہ ہے رائٹ اینڈ ووٹ اوورسیز میں وہ کافی کمپلیکیٹڈ ہے آئی تھنک اس پہ ہمیں زیادہ زور دینا چاہیے آج کے پوائنٹس اوورسیز کے ووٹنگ رائٹ مین نمبر 1 جو یہ پاکستانیوں کا دیرینہ اور جائز مطالبہ جو قسمتی سے میں چھوٹے بھائی نے تھوڑی سی بات کی تو اس کو بھی جواب دوں گا بدقسمتی سے اس پہ پچھلے کئی سالوں اس پہ کام نہیں ہوا خاطر خواہ کام اس پہ نہیں ہوا جو کہ ہونا چاہیے تھا اس لیے کہ جس طرح 29.something billion overseas پاکستان کو بھیجتے ہیں ریمیٹنس کی شکل میں اور اسی سے گورنمنٹ کا سسٹم چلتا ہے ایکچولی دس از دا اونلی سورس آف انکم دیٹ پاکستان از گیٹنگ فرام اوورسیز لیکن اس کے جواب میں پاکستانی کو کیا اوورسیز پاکستانی کو نہ دے تو یہ ایک دیرینہ مطالبہ ہے اور ہم اس کو بڑے پرزور الفاظ میں کرتے بھی ہیں اور اس پہ میں یہ نہیں کہوں گا کہ میں ایز اے حکومتی پارٹی اس کا کریڈٹ لے سکوں لیکن میرا خیال ہے حقیقت کو ہم نے حقیقت کو مان لینا چاہیے کہ پی ٹی آئی حکومت نے اس کی بہت اس کو پش کرنا ہے بالکل بھی انہوں نے پارلیمنٹ میں لیکن رکاوٹیں بھی آپ سب لوگ دیکھتے ہیں کہ رکاوٹیں بھی کہیں آتی ہیں لیکن میں پر امید ہوں بلکہ ہم پاکستانی پر امید ہے کہ انشاءاللہ نیکسٹ الیکشن جو ہوگا یہ ہمیں یہ حق ملے گا پاکستانیوں کو یہ ووٹ پاس کریں گے اور پلس ہماری نمائندگی یہ مطالبہ ساتھ جڑا ہوا ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر آپ کی ایک ریپرزینٹیٹو ہوگا اور وہ آپ کے حقوق کی جو ہے ترجمانی کریں گے ان کو ریپرزینٹ کریں گے that's in the pipeline these are going in there لیکن جب ہم یہاں پر آتے ہیں تو ہم ماشاءاللہ سے جو اوورسیز پاکستانی یہاں پہ جو اپنا
جو رول ادا کر رہے ہیں وہ کسی سے کم نہیں ہے. پاکستان کے ایجنڈے کو زندہ رکھا ہوا ہے اپنی سوشل جو ہے ایکٹیویٹیز سے, اپنے پولیٹیکل اسٹرانگ ایجنڈے سے, اور ان لوگوں کو بھی خراج تحسین جیسے راجا صاحب ہیں جو پیپلز پارٹی کے جو اپنے نظریے کو لے کر چلتے ہیں, خالد صاحب ہیں کہ جو اپوزیشن میں ہے لیکن اپنے لیڈرز کا ساتھ نہیں چھوڑتے. وہ کرپشن اور اس کی کہانی دوسری ہے, لیکن ایک اچھی بات ہے جو ایجنڈے پہ رہتے ہیں. تو اوورسیز کا یہی ایجنڈا ہے. آئی تھنک آپ مل کر بیٹھیں اور کریں. میری طرف سے کہ سیکیورٹی ریزن کو جو ہے بہت زیادہ اس پہ میری ریزرویشن ہے اور اس کا خیال رکھنا چاہیے. جو باہر سے جاتے ہیں تو ان کا خیال رکھا جائے سیکیورٹی. تو ریزلٹ اگر میرے بھائیوں اگر ہم نے لینا ہے, یہاں جتنے لوگ ہم بیٹھے ہیں, جتنی ہماری آرگنائزیشن بیٹھی ہیں, آج یہ فیصلہ کریں کہ اوورسیز پاکستانیوں کے جو حقوق ہیں اس میں ہم پالیٹکس نہیں لے کے آئے اور اپنی لائکنگ اور ڈس لائکنگ نہیں لے کے آئے. اور اگر ہم نے یہ نہ کیا تو جو آنے والی ہماری نسل ہے وہ سوال کرے گی یہ جو ہمارے بڑے تھے وہ تصویریں بناتے رہے, کیا کیا انہوں نے, اور اس کا حل صرف دیکھا. یہ ایک آرگنائزیشن ہے جس نے ہمیں انوائٹ کیا, آپ چاہیں تو اسے استعمال کر لیں اور ایک علیحدہ بائی لاء لے لیں اس کے ساتھ. آپ چاہیں تو ایک نئی آرگنائزیشن کریٹ کر لیں اور وہ آرگنائزیشن یہ ہو یا یہ ہو, بائی لاء لے لیں. اس کے اندر صرف 2 اس کے سیکٹر ہونے چاہیے. کوئی پوزیشن نہ کسی کو دیں, صرف اس کے ڈائریکٹرز اور جو عام لوگوں وہ ممبرس ہیں, اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو شامل کریں. مذہبی آرگنائزیشن ان کو شامل کریں. اور اگر ہم یو ایس اے کو اکٹھا کر لیں, یہاں بیٹھے ہوئے جتنے اگر ہم یہ اکٹھے ہو جائیں اس سوچ کے ساتھ کہ ہم نے مل کے کام کرنا اوورسیز پاکستانیوں کے حقوق کے لیے, باقی لوگ آہستہ آہستہ شامل ہو جائیں گے. اور اگر اس میں آپ کامیاب ہو گئے تو یو ایس اے کے باہر نکلے تھے, پھر مڈل ایسٹ میں جائیں, پھر یو کے میں جائیں, پھر دوسری جگہ. آپ ایک ایسا کام بھی ہماری زندگی میں شاید یہ نہ ہو, آپ ڈائریکشن سیٹ کر جائیں. ہو سکتا ہے ہماری کوئی نسل آپ کے کرے. میں دعوے سے کہتا ہوں اگر آپ یونٹی پیدا کر لیں, اور یونٹی صرف اسی طرح پیدا ہوگی اگر ہم پوزیشن دیں گے تو ہم آپس میں پوزیشن پہ چلی جائیں, کوئی پوزیشن نہ کسی, ڈائریکٹرز اینڈ ممبرز. اور ایک ہی چیز ہمارے سامنے کہ اوورسیز پاکستانی جو اوورسیز پاکستانی آپس میں یونٹی پیدا کر لیں. میں دیکھتا ہوں وہاں پہ کون جو ہے آپ کے لیٹر کو اور آپ کا جو ریکویسٹ ہے اس کو ڈینائی کرتا ہے. آپ $30 ملین بھی دیں گے لیکن آپ کی کوئی ویلیو نہیں. آپ نے یہاں کسی نے کہا کہ ہماری حب الوطنی پہ سوال اٹھتے ہیں وہاں پاکستان میں, اس لیے اٹھتے ہیں کہ ہم اپنی سیاست کرتے ہیں, ہم اپنے سیلف پروجیکشن کرتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں اس بات کو کہ یہ ادھر سے بھوکے لگے گئے, ادھر جا کے ان کے پاس 4 پیسے آئے, اب اپنی وہ سیلف پروجیکشن کرنا چاہتے ہیں, اپنا نام بنانا چاہتے ہیں. نکلیں اس سے پاکستان اور آپ سنسیئر ہو جائیں, عہد کر لیں آپ. اور اس کے لیے یہ نہیں کہ میٹنگ ختم ہوگی بات ختم ہوگی, اس کو آگے لے کے جائیں. جتنے لوگ بیٹھے ہیں ان کے نام لکھیں, ان کے فون نمبر لکھیں اور ان سے رائے لیں. جو میں نے بات کیا ابھی یہاں عطیہ صاحب نے کہا دیا, میں سمجھتا ہوں کہ میں آفرین نسیم صاحب آپ کی دانش پہ کہ آپ نے مجھے بعد میں بتایا. اس کا فائدہ یہ ہوا کہ مجھے پتا چلا آپ کے بارے میں کیا کیا ہے آپ کے ذہن کے اندر, اور مجھے یہ ہیلپ ملی کہ میں اپنے خیالات کو بہتر انداز میں پیش کر سکوں. کیونکہ اگر آپ جیسے انہوں نے کہا تو میرے محترم پی ٹی آئی یہ ہمارے مسائل کا حل نہیں کر سکتے تھے یہاں بیٹھ کے, تو مسائل تو اسلام آباد میں حل ہوئے اور وہ بھی نہیں کرنے کے لیے کیا. اس لیے آپ نے بڑا اچھا کیا, مجھے اور بھی تاکید سے بلاتے تو اور بھی بہتر ہوتا. اگر کرنا ہے کام تو راستہ صرف یہی ہے, اس کا کریڈٹ آپ لیں گے. آپ اس چیز کی پرواہ نہ کریں کہ کتنے لوگ آپ کے ساتھ چلیں. اگر آپ مخلص ہیں نا اوورسیز پاکستانیوں کے ایشو کے لیے, پھر آپ اس چیز کی پرواہ نہ کریں, اس ڈگر پر چلیں. میں آپ کے ساتھ ہوں اور بہت سارے لوگ یہاں بیٹھے ہوئے انشاءاللہ آپ کے ساتھ ہوں. سارے دوست اس طرح بات کر رہے تھے کہ پارٹیاں تو بعد میں ہیں, سب سے ہم پہلے ہیں, ہم پاکستانی ہیں. تو ہمارا کوئی بھی کام, کوئی بھی قدم جو ہے وہ سب سے پہلے ہمیں پاکستان کے لیے کرنا چاہیے. اس کے بعد ہماری کوئی پارٹی ہے یا ہمارا کوئی پہچان ہے. کیونکہ ہم ادھر باہر ہوتے ہیں تو ہم کسی کو یہ نہیں بتاتے کہ یہ ہم کاف لیگ کے ہیں, ہم نون لیگ کے ہیں, ہم پی ٹی آئی کے ہیں. ہم یہی کہتے ہیں کہ ہم سب پاکستانی ہیں. اور دوسری مجھے یہ فخر ہے کہ ہماری پارٹی کے جو لیڈر ہیں ویسے بھی عمر میں بھی سب سے سینئر ہیں, جو صاحب اللہ ان کو لمبی زندگی دے. ان کا ماشاءاللہ سب سے بڑا کارنامہ ہے, جب وہ واشنگٹن میں ادھر آئے تھے اباؤٹ 2000 میں,
تو انہوں نے ہمارے سارے دوستوں سے پوچھا تھا کہ آپ کا سب سے زیادہ مسئلہ کون سا ہے، تو ہم لوگوں نے ان کو اس وقت بتایا تھا کہ ہمارے لوگوں کی سب سے زیادہ پرابلم یہ ہے کہ جب ہم نے کوئی بندہ فوت ہو جاتا ہے، جب پاکستان ڈیڈ باڈی لے کے جانی ہوتی ہے تو ہمیں چندہ اکٹھا کرنا پڑتا ہے، کچھ لوگ فوت نہیں کر سکتے تو کافی مشکلات ہیں، لیکن یہ ہے کہ وہ سب سے مطلب 3 مہینے کے لیے وہ پرائم منسٹر بنے تھے، تو وہ بات ہے کرنے کی، جب انہوں نے تیار کیا تھا تو پھر وہ نہ کوئی قانون رکاوٹ میں آئی تو کچھ بھی نہیں ہوا، جا کے انہوں نے پاکستان میں 3 مہینے کے لیے ان کو پرائم منسٹر کے لیے عہدہ ملا تھا، تو انہوں نے یہ مطلب کارنامہ انجام دیا کہ یہ نہیں کہ امریکہ کے لیے پورے جتنے بھی پاکستانی اوورسیز ہیں ان سب کے لیے ڈیڈ باڈی کا جو ہے وہ فری کیا، یہ ان کا سب سے بڑا کارنامہ ہے۔ پاکستان میں دیکھا ہے کہ عام پاکستانیوں کے لیے 1122 کا جو پنجاب نے ہمارے کیا ہے وہ بھی آج ایک عام پاکستانیوں کے لیے لوگوں کے لیے کام آ رہا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ سب سے پہلے یہ جو پاکستانی اوورسیز ووٹ کے لیے آپ بات کر رہے ہیں، یہ سب سے ہمارا اہم مسئلہ ہے، کیونکہ آپ دیکھیں پچھلے دور میں کچھ لوگ یہاں سے گئے ہیں، میں ان کا نام نہیں لینا چاہتا، وہ اپنی پارٹی کی نمائندگی کرتے ہیں یا اوورسیز کے چیئرمین بنے ہیں یا سینٹر بن گئے ہیں جو بھی، لیکن انہوں نے اپنی ذات کے لیے کام کیا ہے۔ پچھلے 10-15 سال میں دیکھ لیں کسی نے کسی کے لیے کچھ نہیں کام کیا، تو جب لیڈرشپ تیار کر لے تو کچھ کرنا چاہیں، ویسے اپنے لیے وہ سارے قانون پاس کر سکتے ہیں، تو اوورسیز کے لیے کیوں نہیں وہ کوشش کرتے کہ مطلب اوورسیز کے لیے بھی کچھ نہ کچھ کیا جائے اور نمائندگی بھی دی جائے اور ووٹ کا حق بالکل ملنا چاہیے، کیونکہ اگر ہم اوورسیز پاکستانی کو ووٹ کا حق ملے گا تو جو ایم پی یا ایم ایل اے ان کو ہماری قدر ہوگی، وہ ہم سے رابطہ کریں گے، ہر حلقے کا مطلب اپنے وہ لوگوں سے پوچھیں گے کہ ہمیں آپ کی ہیلپ کی چاہیے، جب وہ ہمیں پوچھیں گے ہمیں ووٹ چاہیے تو ہم ان کو بتائیں گے ہماری یہ پرابلم ہے، ہماری یہ حل کرو، تو پھر ہم آپ سے کانٹیکٹ کریں گے۔ جب گلستان کو ضرورت تھی تو خون ہم نے دیا، جب گلستان کو ضرورت تھی تو خون ہم نے دیا، اب بہار آئی تو کہتے ہیں تیرا کام ہے۔ پاکستان کی جب بھی کوئی مصیبت آ جاتا ہے، سیلاب آ جاتا ہے، زلزلہ آ جاتا ہے، یا کسی بھی سیاسی جماعت کو پارٹی الیکشن کے لیے یا کمپین کے لیے پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے تو ان کو اوورسیز ورکر یا اوورسیز جو لوگ ہیں وہ یاد آ جاتے ہیں، لیکن ہمیں تو اپنے فرائض کے بارے میں بتا دیا جاتا ہے جناب، لیکن افسوس کہ ہمیں حقوق نہیں دیے جاتے۔ جب ہمارے حقوق کی بات آتی ہے تو ہمارے حقوق الوطنی میں بھی شک ہوتا ہے، ہمارے لیے قوانین بھی آڑے آ جاتے ہیں، ہمارے لیے پارلیمنٹ بھی آڑے آ جاتے ہیں، تو میرے خیال میں ہم کو اس بات کا احساس ہونا چاہیے۔ آپ لوگوں نے اسی پینڈیمک میں اوورسیز کے ساتھ اور خصوصاً ہمارے وہ بھائی جو مڈل ایسٹ میں رہتے ہیں اس کا آپ نے جو حشر کیا، 50-50 ہزار روپے کا جو ٹکٹ آپ نے 1-1 لاکھ کا بیچا ویکسینیشن کے لیے، آپ نے ان سے جو 8 اور 10 ہزار روپے لیے، ٹریول ایجنٹس نے ان کے ساتھ جو شروع کیا، میرے خیال میں کیا بتاؤں، اب یہ آپ کہیں گے کہ میں سیاسی بات نہیں، میں ایز اے اوورسیز پاکستانی یہ بات کرتا ہوں، اس گورنمنٹ سے ہمارا مطالبہ کہ آپ نے کم از کم سوچنے کا مقام ہے کہ انہوں نے عمران خان صاحب نے کہہ دیا کہ اوورسیز ہمارے سرمایہ ہے، ہم نے یہ آپ لوگوں نے بھی سنا ہوگا، لیکن اس سرمایہ کے ساتھ اس نے جو حشر کیا وہ آپ سب کو معلوم ہے۔ عمران خان صاحب نے وہاں پہ خیراتی ادارے بولے، لوگوں کو فری راشن دے رہا ہے، اسی اوورسیز یہ بیچارے ہمارے مڈل ایسٹ میں جو لوگ کام کرتے ہیں وہی غریب ہیں، ایک غریب اوورسیز کے لیے بھی کوئی خیراتی ادارہ جٹانے کے وہاں سے بولے ہیں، ایک ان کے لیے بھی کھول دے تاکہ ہمیں بھی احساس ہو جائے۔ تو باقی جو جتنے بھی مسائل ہیں اس پہ کوئی دو رائے نہیں ہو سکتے، یقیناً ہمیں ووٹ کا حق ملنا چاہیے، اور میں کہتا ہوں کہ ہمیں اوورسیز لوگوں میں سے ان سے ایک نمائندہ ہونا چاہیے، کیونکہ ہماری مشکلات ہیں ان کو سمجھ سکتا ہے۔ پاکستان میں بیٹھا ایک ایم این اے، موسٹلی وہاں کے تو بلینئر اور بلینئر لوگ ہیں، ان کو ہمارے احساس کے کیا پتا، اور وہ جو باہر آ جاتے ہیں وہ بھی بڑے بڑے لوگوں کے ساتھ جا کے بیٹھ جاتے ہیں، ان کو ایک عام آدمی کی، ایک عام اوورسیز کی کوئی فکر نہیں ہے، اور نہ میرے خیال میں ان کو یہ ہے۔ تو میرے خیال میں ہمیں ایک کمیٹی بنانی چاہیے اور جا کے اس گورنمنٹ اس میں اوورسیز جتنے بھی ان کو انوالومنٹ ہو جائے، جتنے بھی صرف یو ایس اے نہیں، کینیڈا جتنے بھی، ان کی انوالومنٹ ایک کمیٹی بنا کے باقاعدہ طور پر اس گورنمنٹ کے ساتھ ایک مذاکرات ہونی چاہیے،
और हमें यकीनन हमको ये हमारा हक बनता है कि अगर हम $29 बिलियन बैठे, क्या ये हमारा हक नहीं कि हमारा एक रिप्रेजेंटेशन हो वहां भी? तो यकीनन बाकी जो मसाइल है PIA है, आपको PIA भी इसी गवर्नमेंट ने उसका ये हाल कर दिया। इसी जमाने में PIA दुनिया की नंबर 1 गवर्नमेंट थी, हमने इंस्टीट्यूशंस को खत्म किया और आज उसका खामियाजा हम भुगत रहे हैं, कभी उधर और कभी जाके वो लेट, कभी दुबई के जाते हैं, कभी कहा। तो यकीनन ये मसाइल हैं, मैं उसको बिल्कुल फुली सपोर्ट करता हूँ। मैंने तो ज्यादा टाइम लिया कि आज से 25-30 साल पहले की बात है कि हमारे आजम खान स्वाति साहब भी एक उन्होंने भी एक ऑर्गेनाइजेशन इसी तरह की ओवरसीज राइट्स के हवाले से बनाई हुई थी और मेरी भी उनसे इधर ही मुलाकात हुई, लेकिन आप तो उस वक्त भी एक्टिव थे। तो उनका तो ये कमाल कि वो वहाँ चले गए और वहाँ जाके पारों को ग्रैब कर दिया, जिस तरह भी किया। पार्टी में लोग गए, आजम खान स्वाति की कमेंट बात कर रहा हूँ, ये वो पहले एक जनरल बात किया करते थे, पारों की हमारी कानून को अच्छी लगती है। तो ये आप ये जो इतनी वही आपके जो पॉइंट है जबरदस्त है, लेकिन यूनिटी की बात सारे करते हैं, जबरदस्त बातें हैं, होनी चाहिए। लेकिन पहले हमारा जैसे अभी मेरे दोस्त ताज साहब बातें कर रहे थे, वो चले गए मेरा ख्याल। अच्छा, वो वाकई से ये ANP वाला अपनी बातें कर रहा है, हमारा ये मुस्लिम लीग वाला अपनी बातें कर रहा है, हम पीपल्स पार्टी वाले अपनी बातें कर रहे हैं, हर एक आदमी आपकी अपनी बातें कर रहा है। इवन काफी मेरे दोस्त चौधरी तबीर साहब, और वाकई हमारे चौधरी साहब की बड़ी कंट्रीब्यूशन है जो उन्होंने ये हमारे पेड़ी के हाथ से ये डेड बॉडी के हाथ से कैंप किए और जो नुकसान पहुँचा है वो भी ताज अफसर साहब ने बड़ी सही बात की है कि वो इस गवर्नमेंट के में ज़्यादा पहुँचा है, क्योंकि लेकिन सवाल ये है कि यूनाइट तो वो कहते हैं कि वो गले में गहरी कौन बांधेगा, तो जो यूनिफिकेशन है, जो यूनाइटेड है, वो कहाँ से आएगी? वहाँ मेरा कहने का मकसद ये है अली साहब कि हमारे पाकिस्तान में सिस्टम अभी बड़ी मेच्योर है। आई एम सॉरी टू से कि वहाँ पॉलिटिकल सिस्टम बार बार हमारे डिस्टर्ब हो जाता है, इंटरप्ट हो जाता है। जब किसी मुल्क में वो सिस्टम स्टेबल हो जाए, मेरे दोस्त मेजर ताहिर साहब बैठे हुए हैं, वो जब उसमें अकाउंटेबिलिटी एस्टेब्लिश हो जाए, अकाउंटेबिलिटी यही एक अहम चीज है जो दुनिया में, यहाँ गवर्नर हो, कांग्रेसमैन हो या कोई भी हो, चूंकि हम पाकिस्तानी हैं, इधर ही बैठे हुए ना, वहाँ अकाउंटेबिलिटी नहीं एस्टेब्लिश हो सकती। हमें कोई दावा और आदमी कोई दावा और सोच है, वो प्रूव है, लेकिन ज्यादा सलाहें वहाँ हमारे पॉलिटिशियन को मिलती रही है और जिन्होंने कानून तोड़ा हमारा, उनको वो सलाह नहीं मिली। लेकिन वहाँ अगर अकाउंटेबिलिटी एस्टेब्लिश वो करवा जाते फौजी, तो हमें तो कोई इतराज नहीं, उसमें अगर वो आम आदमी के मसाइल भी हल हो जाते हैं। लेकिन उन्होंने रातों रात पार्टियां अपनी मर्जी के मुताबिक बनाई, कानून को अपनी मर्जी से बनाया और वहाँ तो उनकी अपनी पड़ी हुई है। अभी देखो एक मामला करंट अफेयर की बात, हम ओवरसीज है क्योंकि हमारा मुल्क भी वही है, हमें बहुत प्यार है वहाँ से। अभी जो जनरल बाजवा साहब और इमरान खान की जो आपस में बात हो रही है, ये DGISI देखो रियलिटी है वो कि ये एक पॉलिटिकल बात है, वहाँ पावर का और अकाउंटेबिलिटी का ये अभी बहुत सारी चीजें वहाँ वक्त के साथ साथ ये अभी सेटल होनी है। और डेमोक्रेसी इज द बेस्ट सिस्टम इन द वर्ल्ड। ये उसी कंट्री में हम रह रहे हैं, यहाँ जैसे भी है उसकी एक गिरफ्त तो है ना, तो हमारी तो यही दुआ है कि हमारे मुल्क में भी ये इस तरह की चीजें आस्ता आस्ता एस्टेब्लिश हो जाए और फिर वो सारे मामला जो है वहाँ ट्रांसफर होते जाए और अल्लाह ऊपर फिर हमारी यूनिटी तो ऑटोमेटिकली आ जाएगी। अगर वो वहाँ आप हमारी डिमांड सुनने के लिए तैयार नहीं होंगे, हम जितने मर्जी क्यों राइट हो जाए, तो ये ऐसे ही होगा। लेकिन मुझे याद है अभी रिप्रेजेंटेशन राइट वे होनी चाहिए, जैसे साहब जो आपकी डिमांड है ना, ये राइट वे। पहले मैं नसीम साहब, आलम साहब, तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो एक काज के लिए यहाँ जमा हुए हैं। तो मैं टू दी पॉइंट बात करूंगा, जिसने जो किया, जो हो गया वो तो होता ही रहा।
यहाँ पर 2-3 मसले ऐसे हैं कि जो हम सब की जरूरत है। वोट का मसला अपनी जगह है और वोट के लिए क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना, क्या होना चाहिए, ये सब बता चुके हैं। मेरे हिसाब से वोट के ऊपर मैं इतनी बात करना चाहता हूँ कि जो लोग पाकिस्तान में ओवरसीज पाकिस्तानियों की नुमाइंदगी करते हैं वो मेरे लिए जीरो है। इस मसले पे मैं पहले भी मैंने बात की थी किसी जमाने में, तो आज मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि अगर आपको वोट देना है तो अपने आदमी को वोट दें, यहां से खड़ा करें। ओवरसीज पाकिस्तानी सेनेटर होना चाहिए, परमानेंट सेनेटर का 5 असेंबली है यहाँ पर। पाकिस्तान की जो 4 असेंबली है सूबों के हिसाब से, उसका एक नुमाइंदा यहाँ से उठाए। जो पंजाब का है पंजाब का नुमाइंदा ने यहाँ से उसको वोटिंग करें अपने बंदे को। जो सिंध का नुमाइंदा है सिंध की नुमाइंदगी करे, यहाँ से वोट में अपने बंदे को, लोगों को खड़ा करें। और कौमी असेंबली के लिए एक बंदा खड़ा करें जो वर्ड से हो, जिसको सारे मिलकर सिलेक्ट करें और इन 5 आदमियों का सजेशन बनाकर भेजें कि भाई ये हमें 5 असेंबली में बंदे चाहिए और एक आदमी हमें चाहिए सेनेट के अंदर जो ओवरसीज सेनेटर हो। ओवरसीज सेनेटर परमानेंट सेनेटर फॉर ओवरसीज पाकिस्तान, दिस इज आई कॉल। तो ये तो एक सजेशन है, इसके लिए इसमें मैं डिटेल बाद में बताऊंगा जो डिस्कस करेंगे, लेकिन एक आइडिया आपको मैंने दिया है। अदरवाइज वोट देने का वहां कोई फायदा नहीं। आप किसको वोट दोगे, आपके लिए क्या करेगा? नोबडी कैन डू एनीथिंग फॉर यू। ये तो होगी वोट की बात। पीआईए का जहां तक मसला है तो पीआईए के लिए मैं आपके साथ हूं। सारे लोग, सबका मुतालबा है, मेरा भी मुतालबा है, लेकिन पीआईए इज नॉट इजी। पीआईए को उस मुल्क के लोग मिलकर खा चुके हैं, वो वहीं नहीं चल रही सही तरीके से, यहाँ क्या चलाएंगे। तो बहरहाल, लेकिन जो भी है, अगर कोई वादा करता है, वादे कर रहे हैं सारे, पीआईए को किसी तरीके से बहाल करवा लें। अगर बहाल हो जाती है, बहुत सारे मुल्कों में पीआईए नहीं जा रही, और अगर बहाल हो जाती है तो अमेरिका भी आ जाएगी, अमेरिका आ जाएगी। तो यहाँ जो चीजें हैं, जो ओवरसीज पाकिस्तानियों की मैयतें और मुख्तलिफ मामला थे, जो डायरेक्ट फ्लाइट थी, वो सारी से बहाल हो जाएगी। तो ये भी वहां का मसला है। हमारा जो असल मसला है दूसरा, तीसरा, वो मसला है जमीनों पे कब्जे का, प्रॉपर्टी के। आई एम सिटिंग फ्रंट ऑफ ऑल ऑफ यू। मेरी जमीन के ऊपर मलिक रियाज ने कब्जा किया, बैरियर टाउन वाले ने, सारी दुनिया को पता है। उसके खिलाफ कंपेनिंग मैंने शुरू की यहां से, कोई बंदा नहीं बोलता था, उसको उलट दिया। जजेस मेरे साथ रहे, लेकिन जजेस भी अपना मकसद निकाल के वो चले गए। जमीन तो बहरहाल डिक्लेयर हो गई किसी तरीके से, लेकिन मैं अभी तक जा नहीं सका कि उसको मैं ले सकूं। मेरी 2 जमीनें अपनी, एक पोर्ट कासिम से खरीदी थी, वो पोर्ट कासिम ने कब्जा किया। एक जमीन मैंने 84 में जब मैं लड़का था, उस जमाने में मैंने अलॉट करवाई, उस पर कब्जा हुआ पिछले 4-5 साल से। मेरे नहीं, सभी की जमीनों पे। तो अब आप जो यहाँ पर जो पाकिस्तानी है, उनके अभी 4 साल पहले मैं गया था, मेरे फर्निश अपार्टमेंट था कराची में, उस पर कब्जा हो गया, वो छुड़ा गया। तो हम क्या इसलिए रह गए कि वहां जाके कब्जा छुड़वाते फिरे या लड़ते फिरे? इसके लिए जरूरी है कि आप फौरी तौर के ऊपर जो मुकामी जो लोग हैं, ये गवर्नमेंट, क्योंकि बाकी सारे मसले देर से हल होंगे, हमारी पहली आवाज में होनी चाहिए कि ओवरसीज पाकिस्तानियों को वहां पर एक प्रोटेक्शन होनी चाहिए कि अगर किसी की जमीन पे, जायदाद पे कब्जा होता है तो उसके लिए वहां पर कमेटी हो, जो पाकिस्तान में पंजाब में हो, बलोचिस्तान में हो, सिंध में हो, खैबर पख्तूनख्वा में हो, वहां एक नुमाइंदा बैठा हो जो उनके मामला को हल करवाए कानूनी तौर पर, उनसे छुड़वाया है। तो ये तो आपकी फौरी जो हल है वो ये है इन चीजों में। बाकी जो वोटर का मामला है वो सबके सामने ही है, तो इंशाल्लाह ताला मैं समझता हूँ कि मुझे ज्यादा बात करने की जरूरत नहीं है। ये मेन चीजें हैं, इनको हल करवा लें, इसके लिए वर्क करें। और इसके लिए मैं एक एजेंडा आपको देना चाहता हूँ। मेरा एक सजेशन है नसीम साहब को, ही इज डूइंग वेरी गुड वर्क एंड ही इज वर्किंग फॉर अ लॉन्ग टाइम। तो मेरा ये एजेंडा है, मैं समझता हूँ कि इस एजेंडे में डालें कि जो जितने लोग यहाँ पर मौजूद हैं, आज आपकी आवाज, मैं क्लियर बता रहा हूं, आज आपकी आवाज किसी की मोहताज नहीं है। एक बंदा घर में बैठ के बाथरूम में छींक मारता है, पूरी दुनिया में आवाज चली जाती है। आपके पास सोशल मीडिया है, आपके पास लोकल मीडिया है, आपके पास पाकिस्तान का मीडिया है। मैंने ग्रुपिंग की है, मैंने बहुत बड़ा नेटवर्क चलाया पाकिस्तान में, जो मलिक रियाज के खिलाफ काम किया था, और ऐसे नहीं हुआ था। तो ये ओवरसीज की आवाज मैं प्राइम मिनिस्टर तक भी पहुंचा चुका हूं। मैं अपनी मेरी वीडियो जिन्होंने देखी है उनको पता है कि मैंने प्राइम मिनिस्टर को डायरेक्ट मुखातिब होकर कोटा सिस्टम पे बात की थी, तो शाम को इन्होंने कह दिया कि जनाब मैंने कुछ नहीं किया, ये तो पीछे से चला आ रहा है। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि वहां पर आम आदमी तो नाकाम है ही है। ओवरसीज पाकिस्तानी जिनकी बुनियाद पे पाकिस्तान की गवर्नमेंट चलती है,
वो लोग नाकाम हो चुके हैं वहां पर, आपकी मेरी कोई आवाज नहीं है वहां पर। तो इस आवाज को उठाने के लिए प्लेटफॉर्म, हर आदमी टैलेंटेड है यहाँ पर, जितने मेरे दोस्त बैठे हुए हैं अपनी अपनी कैपेसिटी के अंदर दे आर वेल, जिसे कहते हैं ऑर्गेनाइज्ड लीडर पाकिस्तानी कम्युनिटी के यहाँ पर मौजूद है। तो मैं नहीं समझता हूँ कि हमारी आवाज को कोई रोक सकता है, और हमारी आवाज को आगे पहुंचाने के लिए किसी सहारे की जरूरत नहीं है। एजेंडे के ऊपर काम करें, एक मीडिया सेटअप करें, सोशल मीडिया का एक सेटअप। मैं खालिद अवान ने एक बात कही, उसके साथ मैं एग्री करता हूँ कि जैसे अपने की ऑर्गेनाइजेशन है, जब उनमें इख्तिलाफात पैदा हुई, न्यू जर्सी की भी वो नहीं है, क्या नाम है, प्रेजेंटेशन है, तो उन्होंने उनको कहा कि भी आप अपना चैप्टर बनाए हैं। इसी तरीके से अली साहब, अगर आप इसको एक्सपेंड करना चाहते हैं, आपके सारे मुतालबात जितने भी मैंने सुने सारे जिरमन है, मैं अगर इस पर ऐड करना चाहूंगी तो इसकी जरूरत है ही नहीं। लोगों की जमीनों पे कब्जा करना और फिर रियाज का क्या है, मतलब रियाज है या क्या बला है? बला है। इसके साथ 5-6 जो है ना हमारे लोग होते हैं, मुंडे होते हैं, उनके साथ बला और क्या होता है भाई, सबको कहा जाए। हाँ, वो उनका बहुत दूर के लोग होते हैं भाई। तो ये नसीम और इजई को मैं कह रहा था कि जमा करते हो क्यों रकीबों को, एक तमाशा हुआ, गिलाना हुआ, लेकिन अच्छा हुआ कि रकीबों को भी कभी कभी जमा किया जाए। और मसाइल के हल के लिए जरूरी है कि हम इख्तिलाफ राय की रिस्पेक्ट करें, और जब इख्तिलाफ राय के हवाले से एक बात कामन मुश्तरक आती है, हम उसको एडॉप्ट कर लें। और एडॉप्ट ये है कि भाई मेरा तो अपना ख्याल था कि हम वोट की अहमियत पे बहस करेंगे, इसलिए वोट की अहमियत पे बहस करेंगे कि अगर पाकिस्तान में वोट की रिस्पेक्ट नहीं है, उसका वकार नहीं है, उनसे छीना जाता है और वक्त से बड़े बढ़वाए जाते हैं, तो नो मैटर व्हाट वी डू, जितनी भी हम नारे शारे लगाएं कश्मीर को आज़ाद करने के लिए, जमीनों में कब्जा जो लोग करते हैं, कागज होते हैं, उनके बारे में बात करें, नतीजा तो नहीं होगा। उनको हमारी वोट की जरूरत है। तो भाई बात यहाँ इधर तक है कि उसकी अहमियत, रूस में अपने लोगों को वोट का हक दिया जाता है। जी बिल्कुल। वोट का नाम लेते थे तो उनको काट दिया जाता था, उनको जेल में बंद कर दिया जाता था, लेकिन आज वो उसकी अहमियत समझ गए। और हमारे मुल्क में क्या होता है, मेरा अपना ख्याल है कि हमारी अहमियत, अली साहब, इन लोगों को जो हमसे वोट छीनते हैं, वोट रिस्पेक्ट है, राय, किसी की राय सुनना ये रिस्पेक्ट है। अगर वो हमें वोट का हक नहीं देते, वो मुझे इंसल्ट करते हैं, वो मेरी बेइज्जती करते हैं, और नो बॉडी। और कमाल ये है, थोड़ा सा मैं टॉपिक से इधर उधर हो रहा हूँ, कि कमाल ये है कि पाकिस्तान को बनाया किसने? एस्टेब्लिशमेंट में तो नहीं बनाया ना, हमने बनाया, हमारे अब्बा और दाद ने बनाया, लाखों की कुर्बानियां दी। अभी तक तो जो एस्टेब्लिशमेंट है वो मुझे 100 भी नहीं गिनवा सकते कि हमने 100 की कुर्बानी दी है, लेकिन लाखों की में आप बहुत सारे लोग जो मिलते हैं, उनके अब्बा और दाद फैमिली जनाब वाला इस मुल्क के बनाने में उनका खून शामिल है। अब जो मैं बात जो मैं समझ रहा हूँ कि हमें इस बात पे वो करना चाहिए कि ये एस्टेब्लिशमेंट आवाम की रिस्पेक्ट करेगी। अगर ये रिस्पेक्ट पैदा नहीं होगा, आप लोग हजार ये इधर बैठ जाए तो पाकिस्तान से जनाब पाकिस्तान क्रिश्चियन सोसाइटी के प्रेसिडेंट हैं जनाब जेम्स सेफिर साहब, आप आए स्टेज पे और अपने ख्यालात का आगाज करें, और एज ए ओवर पाकिस्तानी
आवाज नहीं आ रही। Again. उन्होंने एक अच्छे गाँव को सिलेक्ट किया और खास कर डिफरेंट जो पॉलिटिकल पार्टीज के लिए जो रिप्रेजेंटेशन है मैं उसको बहुत सराहा और मुझे उम्मीद है कि जैसा कि आज लोगों ने अपने राय का इजहार किया है उम्मीद है कि और जैसा कि बहुत से लोगों ने आपको हौसला दिया है कि हमें एक ऑर्गेनाइजेशन बना के ये अंडरवन ऑर्गेनाइजेशन को करें और उसमें ताकि लीडरशिप की फिर वही लालच ना हो किसी को। तो मैं भी इस बात को इंडोर्स करता हूँ कि अगर आप सब इकट्ठे होंगे और एक प्लेटफॉर्म से इस आवाज़ को उठाएंगे तो वो मेरा ख्याल बहुत अच्छा है। जहाँ तक आज के एजेंडे की बात है, जैसा कि बहुत से लोगों ने कहा दोस्तों ने कि भाई हमें वोटर्स राइट वोटिंग राइट होना चाहिए प्लस हमें जो है ना वो रिप्रेजेंटेशन ओवरसीज पाकिस्तानी जो है उनको वहाँ पर मिलनी चाहिए और उसमें भी ये क्योंकि वो लोग जो है ना वो हमारी आवाज़ को अच्छे तरीके से पहचानते और पहुँचा सकेंगे। उसकी एक मिसाल मैं आपको छोटी सी देता हूँ कि हमारे जो माजरत के साथ सबसे कि जितने भी हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स क्रिश्चियन कम्युनिटी या माइनॉरिटीज़ के होते हैं वहाँ पे असेंबली में हों या सेनेट में हों लाइक कमरान माइकल हो गया सेनेटर हैं मिनिस्टर भी रहे उसके बाद शनीला रूथ जो आजकल पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी भी हैं और अगस्टिन आलम हैं जो ह्यूमन राइट्स के वजीर हैं बट दे आर ऑलवेज विद देयर पार्टीज जिनके साथ एफिलिएशन है चाहे वो PTI के हों या मुस्लिम लीग नून या जो भी तो वो हम लोगों का जो है वो माइनॉरिटीज़ का ख्याल नहीं रखते तो इसलिए जब यहाँ की रिप्रेजेंटेशन होगी तो वो ओवरसीज पाकिस्तानी जो है उनको वो अच्छे तरीके से रिप्रेजेंट कर सकेंगे। और इसी तरह प्रॉपर्टी राइट्स की बात है तो एक्चुअली अभी के बाद में जो बहुत सी लोगों के फ्रॉड हो रहे हैं उनको रोकने के लिए कुछ ऐसे मस्बत इक़दाम होने चाहिए जिससे ये फ्रॉड ये प्रॉपर्टी पे जो प्रॉपर्टी ग्रैब करना होता है ये ना हो सके। और उसके बाद ये एक मैं आखिर मुझे पता है एजेंडा के बारे में बात करनी चाहिए लेकिन मैं चूँकि पाकिस्तान क्रिश्चियन एसोसिएशन ऑफ USA को रिप्रेजेंट करता हूँ मैं अपने माइनॉरिटीज़ या क्रिश्चियंस को रिप्रेजेंट करता हूँ मैं आप सब के साथ चूँकि आज यहाँ पे तमाम पार्टीज़ की लीडरशिप मौजूद है मैं उनको बड़े अफसोस के साथ ये कहना चाह रहा हूँ कि आज कल जो पाकिस्तान में न सिर्फ हमारी जो मुस्लिम बच्चियों के साथ ज्यादती हो रही है वो तो हमें बहुत अफसोस है हम उसको कंडेम करते हैं लेकिन उसके साथ साथ जो क्रिश्चियन बच्चियां हैं उनको 10, 11, 12 साल की 13 साल की उनको किडनैप करके रेप करके फोर्स कन्वर्शन जो है वो रातों रात हो जाती है। अभी आपके सामने पता है कि बिल पेश होना था और सब ने उनके खिलाफ जुलूस निकाला और वो बिल जो है ख़त्म हो गया। तो इस तरह मैं चाहता हूँ कि आप अपने इसमें प्लेटफॉर्म पे ये औरतों की सिक्योरिटी उनके साथ भी ये हुआ ना तो औरतें हमारे के साथ जो ज्यादती हो रही है उसके लिए आप अपने अपने प्लेटफॉर्म से अपनी पार्टी को पार्टी लीडरशिप को ये बावर करवाएं कि वो माइनॉरिटीज़ के राइट्स को सेफ गार्ड किया जाए। थैंक यू।